Bismillahirrahmanirrahim. O level Islamiyat by Sir Mukarram. Today we are going to study the topic achievements of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. आज हमारा टॉपिक जो है वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामयाबियाँ और जो आपने टारगेट अचीव किए उनके बारे में है। नंबर 1, जाहिलिया पीरियड वॉज एंड, यानी कि नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से और आपके काम करने से और नबूवत को फैलाने से दौर जाहिलियत जो है वो ख़त्म हो गया था। ऑल द ब्रूटल एंड बारबेरियंस वर चेंज इनटू पीसफुल पीपल, सारे खूनख्वार लोग और जुल्म करने वाले लोग, जबर करने वाले लोग, उन्हें आपने तब्दील कर दिया था पुरअमन लोगों के अंदर, और वो इस्लाम की दावत समझ चुके थे और वो पुरअमन हो चुके थे। The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam succeeded in getting peaceful society made by peaceful people, और नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कामयाब हो गए थे एक पीसफुल सोसाइटी बनाने में, पीसफुल लोगों की। ये वही लोग थे जो जाबिर थे, जालिम थे, जुल्म किया करते थे और वहशी थे, और इनके अंदर ज़रा भी इंसानियत नहीं थी, तो आपने अपनी दावत से इनको चेंज किया। द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैड सुप्रीम क्वालिटीज़ ऑफ, आप नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेशुमार सलाहियतों के साथ थे। नंबर 1, जस्टिस, आप बेहतरीन इंसाफ करते थे, फेयर प्ले, हकदार को हक देते थे। शोइंग एंड प्रोवाइडिंग इक्वलिटी, आप इक्वलिटी के मसावात यानी कि बराबरी के असूल पे कायम रहते थे। ब्रदरहुड, और लोगों के दरमियान प्यार मोहब्बत का रिश्ता कायम करते थे। The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam successfully ended the prevailing morals of the society based on brutal acts and barbarism. नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी कामयाबी से उन तमाम मॉरल्स यानी उन तमाम अखलाकियात, उन तमाम आदतों को जो कि सोसाइटी में पहले से मौजूद थी, जिसमें ब्रूटल एक्ट्स यानी जुल्म करने वाले बहुत सारे काम थे, बारबरिज्म लोगों के हक मारने वाले बहुत सारे काम थे, इन सब को आपने ख़त्म कर दिया। नंबर 2, जो आपकी अचीवमेंट है वो ये है कि इनिशिएटेड द अर्बनाइजेशन ऑफ अरेबिया, यानी अरब के ममालिक को आपने शहरी ज़िंदगी में बदला, उन्हें मॉडर्नाइज़ किया और उनके अंदर तमीज़ और तहजीब जनरेट की। मुस्लिम कॉन्करर एंड मुस्लिम्स रूल्स स्टेट started gradually converted the rural area of Arabia in urban ways by advancing life comforts and discipline. मुसलमानों के जो फातेह थे और मुसलमानों के जो हुक्मरान थे, उन्होंने दही इलाकों को यानी कि वो इलाके जहाँ पे सहूलियात नहीं थी और वो गांव के इलाके थे, उन्हें बदलना शुरू किया शहरी सहूलियात के अंदर, और लोगों को वहाँ पे कंफर्ट्स प्रोवाइड किए, हॉस्पिटल्स दिए, डिस्पेंसरीज दी और एजुकेशनल सेंटर्स दिए, पार्क्स दिए, और उनकी सिविक लाइफ को बेहतर बनाया और उन्हें डिसिप्लिन दिया। ये दूसरी कामयाबी थी जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तालीम के ज़रिए हासिल की। द नोमैड्स स्टार्टेड लिविंग इन द कल्चरल सिटीज़ एंड गेटिंग ऑल द बेनिफिट्स विच दे हैड मिस्ड इन नॉन इस्लामिक स्टेट। एक नोमैड यानी कि खाना बदोश जो कि दूर एक छोटी सी झोंपड़ी या झुग्गी में रहता था, अब वो एक कल्चरल सिटी में यानी कि तहजीब याफ्ता शहर में एक अच्छी ज़िंदगी गुजारना शुरू कर दी थी, और उसको सारे बेनिफिट्स मिल रहे थे जिनसे वो महरूम था उस वक्त जबकि इस्लामी रियासत कायम नहीं हुई थी। नाउ दे वर नॉट वॉन्डरिंग एज हंटर्स गैदर्स, अब वो यहाँ वहाँ मारे मारे नहीं फिरते थे अपनी खुराक हासिल करने के लिए और शिकार करने के लिए, उन्हें उनके डोर स्टेप पे सारी सहूलियात प्रोवाइड की जा रही थी। द शेफर्ड गेटिंग ऑल द बेनिफिट्स ऑफ अर्बन लाइफ स्टाइल विदाउट एनी बर्डन और हार्डशिप इन मुस्लिम रियन। मुस्लिम रियन यानी मुसलमानों की हुक्मरानी में एक बकरियाँ चराने वाले गडेरिए को भी सारी चीज़ें मिल रही थी, और उसकी जो गांव की ज़िंदगी थी वो एक शहरी ज़िंदगी में बदल चुकी थी और वह तमाम तर सहूलियात से आरास्ता था। ऑल बेनिफिट्स वर बीइंग गिवन विदाउट कैलकुलेटिंग एनी आर्ट, कल्चर एंड साइंस। तमाम बेनिफिट्स दिए जाते थे बग़ैर इसको देखें कि आर्ट्स, कल्चर और साइंस का क्या ताल्लुक़ है। तमाम के तमाम बेनिफिट तमाम लोगों को प्रोवाइड किए जा रहे थे। नंबर 3, सक्सेस जो नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था वो था यूनिफाइड द अरब ट्राइब्स इनटू वन सिंगल एंटिटी, के तमाम बिखरे हुए अरब के कबीलों को आपने एक छत के नीचे, एक नारे के नीचे, एक इस्लाम के नीचे कायम कर दिया और मुनज़्ज़म कर दिया। आफ्टर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीपल गॉट देयर अलायंस टू अ स्टेट रादर दैन अ ट्राइब। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम के बाद लोग अकेले रहने के बजाय एक बड़ी इस्लामिक रियासत से जुड़ना पसंद करते थे। दे फेल्ट इट ब्लेसिंग टू बी द पार्ट ऑफ द स्टेट, और वो ये समझते थे कि रियासत के साथ जुड़ जाना एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। द मुस्लिम उम्मा नेशन वॉज फॉर्म, मुसलमानों की एक कौम कायम की गई। ऑल द मुस्लिम्स वर कनेक्टेड टू ईच अदर इन वन मीन, तमाम के तमाम मुसलमान एक दूसरे से जुड़े हुए थे एक मकसद, एक झंडे और एक ईमान की खातिर। ट्रेड वॉज कंडक्टेड पीसफुली विदाउट हैविंग एनी फियर इन अरेबिया, तिजारत होने लगी बग़ैर लूट मार के। कोई कबीला
کوئی افراد کا گروہ, کوئی ڈاکوؤں کا گروہ ایسا نہیں تھا جو اسلامک سوسائٹی کے اندر کسی قافلے کو لوٹ لیتا, اور یہ وہ آرگنائزیشن جنریٹ کی تھی پیسفل سوسائٹی کی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے. عربیہ کنسیڈرڈ ایٹ دا فاسٹسٹ پلیس, عربیہ کنسیڈر کیا جا رہا تھا سیفسٹ پلیس, یعنی کہ سب سے زیادہ ایک ایسی جگہ جہاں پہ کسی بھی قسم کی جان کو اور مال کو خطرہ نہ تھا, ٹو لیو رہنے کے لیے, ٹو ٹریڈ تجارت کرنے کے لیے, ٹو ہیو کمفرٹس آف لائف اور زندگی کی سہولیات حاصل کرنے کے لیے, ٹو فالو اسلامک فنڈامنٹلز اور آزادی کے ساتھ اسلام کے اصولوں پہ عمل کرنے کے لیے عربیہ اب وہ سرزمین بن چکا تھا. Only one strong government was formed and ruled by one fundamental, صرف ایک حکومت قائم تھی اور وہ حکمرانی کرتی تھی ایک بنیادی اسلام کے اصول کے مطابق. چوتھی کامیابی جو آپ کی تھی, اٹ واز دا پیریڈ آف کنسالیڈیشن آف اسلام, یعنی کہ آپ کے دور کے اندر اسلام سب سے زیادہ کنسالیڈیٹ, مستحکم ہوا اور مضبوط ہوا. مینی وارز ور فاٹ بائی دا ہولی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم جسٹ ٹو مینٹین رائٹس اینڈ پیس, بہت ساری جنگیں لڑی گئیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی شرکت کی اور صحابہ کو بھی ان جنگوں میں بھیجا. اس کے بعد اصول, رائٹس, لوگوں کے حقوق اور امن قائم کیا گیا. They were fought in the four corner of Arabia, عرب کے چاروں کونوں کے اندر یہ جنگیں لڑی گئیں تاکہ شر پسند عناصر کو, ظلم کرنے والوں کو, لوگوں کا حق مارنے والوں کو, ڈکیتوں کو ختم کر کے ایک پیسفل سوسائٹی جنریٹ کی جائے. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam himself migrated with his companion to Medina and did great sacrifice. خود مہربان نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی مائگریٹ کر کے چلے گئے مدینہ میں, اور انہوں نے یہ قربانی دی تاکہ مسلمانوں کے لیے ایک اسلامک سوسائٹی جنریٹ کی جا سکے. All such sacrifices were proved fruitful. یہ تمام تر قربانیاں ثابت ہوئیں فائدہ مند, اور ان سے مسلمانوں کو بہت فائدہ ہوا. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, his followers, made great sacrifices and created the ideal Islamic welfare state of Medina. تمام صحابہ نے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بذات خود بہت ساری قربانیاں دیں, اور آپ کامیاب ہوئے ایک آئیڈیل اسلامک ویلفیئر اسٹیٹ بنانے میں جو کہ مدینہ میں قائم کی گئی. نمبر 5 جو آپ کی سکسیس تھی, عرب پیپل ور ٹرانسفارم, عرب کے لوگ بدلنے لگے تھے. Those who were brutal and ignorant changed into scientists and scholar, وہ جو جاہلیت میں پڑے ہوئے تھے اور بروٹل, ظلم اور سفاکی کرنے والے تھے, اب وہ بہترین سائنٹسٹ اور اسکالرز, علم رکھنے والے بن رہے تھے. آرٹسٹ اینڈ فلاسفرز, آرٹسٹ بن رہے تھے اور فلسفہ کہنے والے لوگ بن رہے تھے, یعنی کہ اسلامی تعلیمات نے ان کو مکمل طور پہ تبدیل کر دیا تھا. چھٹی کامیابی ہے, عربs who were illiterate and barbarians converted into respected force, وہ عرب جو کہ جاہل تھے, illiterate, علم حاصل نہیں کرتے تھے, barbarians, ظلم کرنے والے تھے, جانوروں جیسی زندگی گزارتے تھے, اب ایک respectable, قابل عزت طاقت میں بدل رہے تھے. In a short span of time, بہت کم عرصے کے اندر, span مطلب بہت کم عرصے کے اندر, the conqueror, the mighty Roman and Persian empires, مسلمانوں نے conquer یعنی کہ فتح کر لیا روم کو اور پرشین empires کو. مسلم were made to feel proud of everyone in the world, مسلمان جہاں جہاں انہوں نے حکمرانی کی پوری دنیا کے لیے وہ ایک پراؤڈ تھے, لوگ ان پہ فخر کرتے تھے اور ان کی سلطنت میں رہنا پسند کرتے تھے. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam was the first to give the world the charter of human rights. نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم وہ پہلے شخص ہیں جنہوں نے دنیا کو انسانی حقوق کا ایک پورا باضابطہ قانون دیا کہ کس طرح مسلمان اور انسان حقوق کے ساتھ رہ سکتے ہیں. آپ کی ساتویں کامیابی, The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam set the rules of war. آپ نے جنگ کے بارے میں تمام قوانین بنائے تاکہ کسی بے بس کو, خاتون کو, معذور کو, مزدور کو اور غریب بوڑھے کو جو ہے تکلیف نہ ہو سکے. People of Arab were very brutal and fought without having any rights and rule. عرب کے لوگ جو ہے جنگ جب کرتے تھے تو بہت ہی زیادہ ظلم اور سفاکی کے ساتھ کرتے تھے, اور ان کا مقصد صرف قتل کرنا ہوتا تھا, نہ ان کے کچھ اصول ہوتے تھے نہ ہی قوانین. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam made them civilize and put them in one code of discipline. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سویلائز کیا اور انہیں ایک قانون اور ایک ڈسپلن کے تحت جو ہے منظم کیا تاکہ وہ ایک اچھے انسان کی طرح ایک اچھی سوسائٹی جنریٹ کر سکیں, اور وار کا مقصد صرف امن ہو, وار کا مقصد مزید بروٹیلٹی نہ ہو. Listen carefully, kindly subscribe this channel, like and share this video. This is the end of lecture. آپ نے اس لیکچر سے انڈرسٹینڈ کر لیا ہوگا. اس ویڈیو کو دیکھنے کا بہت شکریہ. Kindly comment in the video comment section. Thank you very much for watching this video.